अजीजान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आज 7 मार्च 2026 है। अजीजान मन, आसिम मुनीर जिस वक्त आर्मी चीफ बना था तो उसने बहुत से वादे किए थे अपनी बुनियादी जो उसका हलका है उससे। आर्मी चीफ की कॉन्स्टिट्यूएंसी जो होती है वो कभी भी पूरा पाकिस्तान या पाकिस्तान की अवाम नहीं होती, वो पाकिस्तान की अपनी फौज होती है जिसके सर के ऊपर वो पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत करता है। और हमेशा से फौज के अंदर ये कहा जाता है कि लॉयल्टी इज टू द कमांड। और मतलब जो भी ऊपर टॉप के ऊपर बैठा हुआ है, आपको याद होगा जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा था कि आर्मी चीफ जिधर देखता है पूरी फौज उधर देखती है। अब नहीं देख रही। लेकिन बहरहाल बेसिक लेवल के ऊपर अगर आप रेजिमेंटल लेवल के ऊपर देखें, बटालियन लेवल के ऊपर देखें, तो उस वक्त यहाँ पे उस लेवल के ऊपर तो वही सिलसिला अभी तक बरकरार है कि लॉयल्टी टू द कमांड ही होती है। और कमांड कमांडिंग ऑफिसर की होती है, लेफ्टिनेंट कर्नल की होती है, जो अपने सिपाहियों के साथ लड़ा होता है फ्रंट के ऊपर और जान भी देता है। उसके कंपनी कमांडर से होती है, अगर वो कंपनी के अंदर है बंदा प्लेटून कमांडर से होती है। ये तो कोई शक नहीं है। लेकिन ऊपर लेवल के ऊपर क्योंकि जो लड़ रहे हैं और मर रहे हैं वो सिपाही इस वक्त लड़ रहे हैं और मर रहे हैं सबसे पहले। और बलूचिस्तान के अंदर जिस तरह उनको अगवा किया गया और उसके बाद वाज़े तौर के ऊपर सिपाहियों को कहा गया कि हुकूमती हलकों की तरफ से कहा गया, पाकिस्तान की अपनी फौज के इंफॉर्मेशन ऑपरेशन हेडल की तरफ से कहा गया कि ये हमारे सिपाही नहीं है। और बाद में मान भी लिया गया कि नहीं, ये हमारे अपने ही सिपाही हैं। तो सिपाहियों को एक्सपेंडेबल समझा जाता है यहाँ पे इस निजाम के अंदर। तो जाहिर बात है कि जो कमांड आपका जो कोहेजन है, स्पिरिट दी कोर है, वो टूट रही है इस वक्त। लॉयल्टी कमांड के साथ नहीं रही। जूं जूं आप इस चेन ऑफ कमांड में ऊपर जाते जा रहे हैं, तू ये लॉयल्टी कमांड के साथ नहीं है। लॉयल्टी जो है वो एक मर्सनरी माइंडसेट बन चुका है। पैसे के साथ है, रकम के साथ है, डॉलर के साथ है। और टॉप के ऊपर इस चेन ऑफ कमांड के अंदर कोर कमांडर बैठा हुआ है। और कोर कमांडर जो है उसकी लॉयल्टी, आपको जनरल हमीद गुल ने क्या कहा था, उनका बेटा जितना मर्जी जो है वो आपको पता ही है कंजर खाना करे। वो तो खैर औलाद में उसके ऊपर टॉप उसके ऊपर बात नहीं करता। लेकिन हमीद गुल ने क्या कहा था कि आर्मी चीफ कौन सिलेक्ट करता है? अमेरिका सिलेक्ट करता है। फॉर्मर DGI कोर कमांडर मुल्तान जनरल हमीद गुल ने कहा था कि अमेरिका आपका आर्मी चीफ सिलेक्ट करता है। किसी भी टाइम हटा भी सकता है, किसी भी टाइम लगा भी सकता है। अमेरिका को रजीम चेंज ऑपरेशन करने के लिए जो है वो ईरान में करना था, हमला नहीं करना पड़ा। और ईरान में जो रजीम चेंज करना है वो लगता है ईरान में तो नहीं होगा लेकिन बहुत से और मुल्कों के अंदर हो जाएगा। लेकिन वो मैं आज की इसके बाद आने वाली वॉर रिपोर्ट में डे 7 के अंदर मैं आपको तमाम तर तफसीलात बताऊंगा कि लेने के देने पड़ गए हैं यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे बेतहाशा बहुत सी खबरें इस बैकग्राउंड के अंदर हमें पिछले 2-3 दिन से आप लोग ही मुझसे पूछ रहे हैं, दाएं बाएं से मुझसे पूछा जा रहा था। मैंने इसके ऊपर तहकीकात की कि क्या पाकिस्तानी फौज के अंदर बगावत हो गई है। बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा, बहुत से लोगों ने मेरे साथ ये शेयर की क्लिप्स इस तरह की कि जी आसिम मुनीर को कत्ल करने के इल्जाम में 3 आला अफसरान गिरफ्तार कर लिए गए। इससे पहले कोर कमांडर कराची के बारे में चला कि जनाब उन्होंने बगावत कर दी है, जो कि बहरहाल कोई मेरा नहीं ख्याल, मैं इसके ऊपर आपको बताता हूं। और साथ ये खुरासान मीडिया उर्दू और इस तरह की रिपोर्ट्स, इंफॉर्मेशन ऑपरेशंस बहुत ही चली, ब्रेकिंग न्यूज के जी आसिम मुनीर को कत्ल करने के इल्जाम में 3 आला अफसरान गिरफ्तार किए गए। बाएतमाद जराये का कहना है कि आसिम मुनीर के मुमकिन कत्ल के मंसूबे के सिलसिले में फौज के 3 आला अफसरान को कत्ल को गिरफ्तार किया गया। जराये के मुताबिक इन अफसरान का मंसूबा था कि खाने में जहर मिला के मसमूम किया जाए और कत्ल कर दिया जाए। जराये मजीद बताते हैं कि गिरफ्तार अफसरान से तफ्तीश का अमल जारी है और सिक्योरिटी इदारे इस मुमकिन साजिश के दीगर पहलुओं को भी वाज़ेह करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी जानिब रिपोर्ट्स के मुताबिक नामालूम गिरोह की जानिब से आसिम मुनीर के कत्ल के बदले $0.5 मिलियन का इनाम का ऐलान भी किया गया, जिसके बाद पाकिस्तान के सिक्योरिटी हलकों में तशवीश बढ़ गई। अब तक फौज की जानिब से इन रिपोर्ट्स के बारे में कोई सरकारी बयान जारी नहीं किया गया। ताहम ये कहा जा रहा है कि फौज के अंदर सिक्योरिटी इकदामात में इजाफा किया जाएगा। तो अजीज़-ए-मन, ये इंफॉर्मेशन ऑपरेशन है, ये हकीकत नहीं है। पहले तो इस चीज को क्लियर कर लें। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अंदर रोला नहीं पड़ा हुआ, गेम ऑन है, गेम ऑन है। ये जो खबरें हैं ये बहरहाल ये इनमें कोई हकीकत नहीं है। गेम ऑन है। गेम क्या ऑन है कि आपके को ये कोई साजिश वगैरह कोई नहीं पकड़ी गई। एक SSG वाले पकड़े गए थे इसके, जो इसके अपने पर्सनल गार्ड थे। और इनको लगता है, हमारे जराये के मुताबिक जो हमने कंफर्म किया है, इनको लगता है कि मेरी वजह से, सर हैदर रजा मेहदी की वजह से, कर्नल सैयद अकबर हुसैन की वजह से फौज हमें सुनती है। इसलिए आसिम मुनीर को यह लगता है कि ये हमारी वजह से हुआ। और इसीलिए आसिम मुनीर ने अपने चीफ ऑफ जनरल स्टाफ को मुबैना तौर के ऊपर यह अहकामात दिए कि इनको सबक सिखाओ। सबक सिखाने आए थे बेचारा शहजाद अकबर साहब, पकड़े गए, हम तो इनके काबू नहीं आए। सबक सिखाने के चक्कर में जो है 7 लोग चार्जशीट हो चुके हैं लंदन के अंदर।
اور اس میں چیف آف جنرل سٹاف جنرل سید عامر رضا کا نام آ رہا ہے براہ راست. جو ہماری اطلاعات ہیں مبینہ طور کے اوپر کنفرم تو نہیں ہے لیکن انٹیلیجنس سورسز کنفرم ہے کوریبوریٹ کرنے کے بعد کہ چیف آف جنرل سٹاف سے لنک اپ جا کے مل رہا ہے وہاں پہ, اور انہوں نے جو ہے یہ سارے کا سارا فنڈنگ جو پرووائڈ کی تھی. یہ الزام لگایا جاتا ہے, ظاہری بات ہے الزام ہے, ابھی انٹیلیجنس رپورٹس ہیں یہ اور تحقیقات تو اس کے اوپر ہو رہی ہیں اور آن گوئنگ کیس ہے, میں اس کے اوپر مزید بات نہیں کر سکتا. لیکن اس وجہ سے ان کے اپنے ہی ٹروپس نے ایس ایس جی کے ان کے اوپر شروع کے دنوں میں جو ہے وہ رولا کرا تھا اور کرنل نعمان خٹک نے جو ہے ان کو پکڑ لیا تھا. تو یہ تو الزام لگایا جاتا ہے, لیکن اب کی بار اگر آپ سمجھیں کہ یہ بندہ, بھائی جو بندہ عاصم منیر اپنی ٹروپس سے ملنے سے پہلے بارڈر کے اوپر افسروں سے بھی ہتھیار پھکوا دے اور جوانوں سے بھی ہتھیار پھکوا دے اور پھر ان سے ملے, تو ایک بات تو واضح ہو گئی کہ اس کا کنٹرول نہیں ہے, کمانڈ سے لائلٹی نہیں ہے. لائلٹی ڈالر سے اور پلاٹ سے ٹھیک ہے, لیکن اس لیول کے اوپر بریگیڈ کمانڈر اینڈ ابو ہے, لائلٹی ظاہری بات ہے. چین آف کمانڈ تو ابھی تک انٹیکٹ ہے پاکستان آرمی کی, یہ مت سمجھیں کہ چین آف کمانڈ ٹوٹ گئی ہے, کیونکہ فوج عاصم منیر کو نہیں بچا رہی, یہ بات واضح کر لیں. فوج اس کرسی کو بچا رہی ہے جس کے اوپر عاصم منیر بیٹھا ہوا ہے. اٹ از دا اپوائنٹمنٹ, فوج کے اندر کہتے ہیں یہ اپوائنٹمنٹ ہے چیف آف آرمی سٹاف کی یا چیف آف ڈیفنس فورسز کی. اس اپوائنٹمنٹ کو آپ نے انٹیکٹ رکھنا ہے تاکہ باہر میسجنگ جائے کہ بھائی کمانڈ کنٹرول میں ہم ہیں, فکر نہ کریں, ہم آپ کے تابعدار ہیں. واشنگٹن ڈی سی کو بتایا جائے کہ سر جی اسی حاضر ہیں, فکر نہ کریں اس کا. لیکن ودن آل دس سسٹم عاصم منیر نے اپنی فوج سے وعدہ کیا تھا کہ میں $70-80 بلین کی انویسٹمنٹ لاؤں گا, جو کہ وہ نہیں لا سکا. یہ ایک بہت بڑا ایشو بنا ہوا ہے یہاں پہ. اور ظاہری بات ہے عوام کو بھی اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں اس کے اوپر مزید میں تفصیلات پہ بات کروں گا, جہاں پہ 10 لیٹر پیٹرول کے لیے لوگ قتل ہو رہے ہیں اور جو حالات ریجن کے اندر بن رہے ہیں, جو ایران کے اندر بن رہے ہیں, جس کے اوپر میں لائیو سٹریم میں بات کروں گا. اور اس سے پہلے افغانستان میں جو اس نے حالات بنائے ہیں, اور اس سے پہلے اس نے غزہ میں فوجیں بھیجنے کا وعدہ کیا, سب اس نیت کے تحت کیا کہ امریکہ سے کوئی ڈالر آ جائے گا. ڈالر امریکہ سے آ سکتا تھا, لیکن ان کی عاصم منیر اور عاصم ملک کی اپنی نالائکی کی وجہ سے نہیں آیا. اگر ڈی جی آئی ایس آئی جنرل عاصم ملک اور جنرل عاصم منیر چاہتے, ابھی ان کی آپس میں بھی لڑائی ہو گئی ہے بائی دا وے, یہ میں آپ کو بتا دوں کنفرم ہے, دونوں کا آپس میں پھڈا پڑ گیا. گاجر رکھی ہوئی عاصم ملک کے لیے کہ تجھے 4 سٹار بنا دیں گے اور اسٹریٹجک فورس کا کمانڈر لگا دیں گے یا تجھے وائس چیف لگا دیں گے, لیکن یہ اس کو لگانے والا کوئی نہیں ہے کیونکہ آپس کے اندر ان کا پھڈا پڑ گیا. لیکن اگر یہ چاہتے تو امریکہ سے ڈالر لے سکتے تھے, لیکن اپنی نالائکی کی وجہ سے نہیں لے سکے. انہوں نے صدر ٹرمپ کو کہا کہ یار ذرا اس کو فیورٹ فیلڈ مارشل بول دو, تعریف کر دو, بس زبانی کلامی. اس نے کر دی, گیم اوور ان کی. یہ پیسہ نہیں لا سکے اور عوام کو بھی راضی نہیں کر سکے, غزہ ٹروپس بھی نہیں بھجوا سکے, یہ کیونکہ فوج کے اندر سے جونیئر لیول کے اوپر شدید, میں آپ کو مسلسل پلس رپورٹ دیتا رہا ہوں, وہ کنفرم ہے. اور امریکن ان کے اوپر تپے میں, اس لیول کے اوپر کوڑ نہیں مارا جا سکتا. پنجابی کا لفظ ہے کوڑ مارنا, یہ کوڑ مار کے آئے ہیں, یہ کوڑ مارا ہے. حالانکہ وہ امریکہ میں امریکن اسٹیبلشمنٹ میں امریکن انٹیلیجنس سورسز کہتے ہیں کہ اگر یہ اپنے کارڈ صحیح کھیلتے ہیں, عاصم ملک خاص طور کے اوپر اور عاصم منیر دونوں مل کے, اب یہ دونوں میں آپس میں اس لیے لڑے کہ عاصم ملک کو کارڈ کھیلنے کا موقع ملا, اس نے کہا یار اس کی تعریف شریف کر دو, اور اس کے اوپر ان کی لڑائی ہو گئی ہے. اگر یہ کارڈ اپنے ٹھیک کھیلتے تو یہ کوئی ڈالر مارنر لا سکتے تھے, لیکن نہیں ان کو ڈالر مل رہا کیونکہ انہوں نے اپنا کارڈ نہیں صحیح کھیلا. حالانکہ یہ بہت کچھ کروا سکتے تھے. یہ امریکن انٹیلیجنس جو کمیونٹی ہے اس کا, ان کے ذرائع کا یہ کہنا ہے. تو ایک طرف تو ڈالر نہیں لا سکے, اوپر سے ایران والا کرائسس شروع ہو گیا, اوپر سے افغانستان میں انہوں نے جو پنگا لیا ہے کہ بگرام ایئر بیس ہم لے دیں گے, اور ابھی گراؤنڈ اوفینسو یہ لانچ کرنا چاہتے ہیں وہاں پہ رجیم چینج کے لیے, اگلے ہفتے یہ پلان کرنا چاہتے ہیں. ادھر سے ناردرن الائنس میں کوئی لکڑ پکڑ انہوں نے اکٹھے کیے ہوئے ہیں, ادھر بھی یہ مار کھائیں گے. تو کور کمانڈرز کو تو پتا ہے کہ بھائی اس کی گیم اس کے ہاتھ سے نکل رہی ہے بڑی تیزی سے, نہ ڈالر آ رہا ہے اور پورا قوم جو ہے وہ کھڑی ہو جائے گی 10 دن کے, ابھی 5 دن پیٹرول آگے نہیں ملے گا تو اس کے بعد ساری کی ساری قوم جو اپنی آزادی کے لیے نہیں نکلی, اپنی پیٹ کی خاطر نکلے گی, تو حالات مزید خراب سے خراب تر ہوں گے. اور یہ سعودیہ جا کے وہاں پہ ٹامک ٹوئیاں مار رہا ہے اور کہہ رہا ہے جناب کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں ایران کے خلاف. ایران نے یہاں پہ ٹھوکنا شروع کیا ان کو جی ایچ کیو کے اندر, آرمی ہاؤس کے اندر کور کمانڈرز کو. تو آپ سوچیں کیا بنے گا ان کا تو ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے اتنا کیپیبل نہیں ہے, اس کو تو انڈیا نے بریچ کر لیا تھا ابھی ریسنٹلی, اور ابھی تک انہوں نے کوئی ایئر ڈیفنس سسٹم اپنا کھڑا نہیں کیا ہے. اور ایئر ڈیفنس سسٹم پورے گلف کی جو ہے وہ اگر انہوں نے بریچ کر دیا ایران نے, اور اسرائیل کا بریچ کر دیا ہے, تو یہ کس کھیت کی مولیاں بھائی. بم ماریں گے, ایٹم والا چلائیں گے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ان کے اپنے ہاتھ کے اندر نہیں ہے اس وقت. وہ نیوکلیر لیول ایسکلیٹ اگر کرے گا تو جناب چائنا بھی وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, رشیا بھی وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. اتنا سادہ کام نہیں ہے اس کے ہاتھ سے. اور کوئی بھی پاکستان میں نہیں چاہتا کہ یار یا تو یہ ابھی سعودی عرب جا کے بیٹھا ہوا ہے, فوج کے اندر بات ہو رہی ہے, سعودیہ جا کے بیٹھا ہوا ہے. یہ کچھ کرن جوگا اگر ہوتا تو سعودیہ سے کوئی ڈالر لاتا نا, $4 بلین اس نے کہا ہم معاف کروا لیں گے, JF-17 کی ڈیل کروا لیں گے, وہ بھی کینسل ہو گئی ہے.
और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ ये 2-3-4 बिलियन जो दिया हुआ उसके अवज वो कह रहे हैं कि आ जाओ शाबाश, यहाँ पे बयानबाजी से आगे बढ़ के भी हमें डिफेंड करो। और अगर ये इन्वॉल्व हो गए इस जंग के अंदर, जंग आगे बढ़ेगी तो फिर ये हालात मजीद खराब होंगे। और इन हालात के चक्कर के अंदर कोर कमांडर्स जाके, अब जो बेसिक ब्रेकिंग न्यूज है वो ये है कि कोर कमांडर्स जाके, चंद बड़े कलीदी कोर कमांडर्स जाके अमेरिकन इंटेलिजेंस कम्युनिटी के मुताबिक मिल रहे हैं अमेरिकन काउंसिल जर्नल्स को रिस्पेक्टिव शहरों के अंदर, और आसिम मुनीर को यह बात पता है और उसको कह रहे हैं कि ये नालायक है, इससे मामलात नहीं कंट्रोल हो रहे, स्ट्रीट्स भी इसके कंट्रोल से बाहर निकल जाएंगी, आप हमें आने दें, हमारी कोर हाजिर है पूरी की पूरी, हमारी कोर इससे, इस आर्मी से अलग होने के लिए भी तैयार खड़ी हुई है, इसके खिलाफ इतनी नफरत है, आप हमें पेट्रोनेज प्रोवाइड करें ताकि बाकी कोर कमांडर्स हमारे साथ हो जाएं। इस वक्त कम से कम जो है वो 4 मुख्तलिफ कोर कमांडर्स अमेरिकन काउंसिल, और पांचवें का यह है कि पांचवें के ऊपर शक है, 4 पूरे मुल्क के अंदर, स्टार्टिंग फ्रॉम पेशावर टू खैबर, कराची टू खैबर, मतलब पेशावर से कराची के दरमियान में जितने भी इलाके मौजूद हैं उनके अंदर जो कोर कमांडर्स हैं, की कोर कमांडर्स, वो अमेरिकन काउंसिल जनरल को जाके कह रहे हैं कि यार आप हमारे साथ दो, ये नलायक आपको भी कुछ नहीं डिलीवर कर पाएगा और ये मुल्क भी हाथ से जाएगा, इसलिए बेहतर यह है कि अगर आपने कंट्रोल रखना है, अमेरिकन काउंसिल जनरल्स को बताया जा रहा है, तो आप हमारा साथ दो। और आसिम मुनीर को पता है कि कौन कितना डेस्परेट है और कौन मिल रहा है, और इसीलिए पिछले दिनों चंद कोर कमांडर्स के खिलाफ आपने देखा कि एक प्रोपेगेंडा कैंपेन शुरू हुई कि वो शिया है, बंदा शिया है ही नहीं और इसने बगावत कर दी है, और 3 गिरफ्तार, ये टोटल बकवास है, कोई गिरफ्तार नहीं हुआ है, आसिम मुनीर की औकात नहीं है कि वो गिरफ्तार किसी को फिलहाल कर सके। एक्सटेंशन पे, वर्बल एक्सटेंशन पे इसने कोर कमांडर रखे हुए हैं, क्योंकि उनकी जगह जो आएगा वो तो बिल्कुल ही इसको उनके ऊपर एतबार नहीं है, क्योंकि नीचे मूड बहुत ज्यादा अग्रेसिव है इसके खिलाफ। तो इसलिए ये जो काउंसिल जनरल्स को जाके कोर कमांडर्स मिल रहे हैं, तो अमेरिकन इंटेलिजेंस कम्युनिटी का ये क्लेम है कि इस वक्त डिसाइड किया जा रहा है, मुझे नाम भी पता है एग्जैक्टली कि कौन किससे जाके मिला है, और मैं इसके अंदर मैं ये भी इकरार करता हूं कि मैं बराह रास्त इन्वॉल्व जरूर हूं फीडबैक देने के लिए, कि मुझसे पूछा गया कि यार ये आके इसको मिला और इसने ये कहा है, क्या ये ठीक कह रहा है? और ये रिसेंटली कल रात की बातचीत है, मैं ज्यादा लंबी मैं आपके साथ पब्लिकली आके कर रहा हूं, नाम मैं नहीं लेता किसी का भी, लेकिन ये मिल रहे हैं जाके अपनी सर्विसेज। क्या आपको कोई यकीन नहीं आता इस बात के ऊपर? क्या कोई अनहोनी बात है? क्या इसमें अनहोनी बात है? कोई एक भी मुझे बता दे कि कोई अनहोनी बात है इस खबर के अंदर? प्रूफ इज इन द पुडिंग। क्या कोई अनहोनी बात आपको नजर आती है? ये कोर कमांडर आसिम मुनीर के साथ लॉयल होंगे? क्यों होंगे भाई? वो डॉलर नहीं ला सका, उसने वादे किए हैं बिलियंस ऑफ डॉलर के, नहीं ला सका। फौज का कब्जा मुल्क के ऊपर है, मुल्क पूरे का पूरा अगर उबल पड़ेगा, कंट्रोल में नहीं रहेगा, तो फिर आप बताएं कि मामला किधर जाएगा? कुछ चीजें कंट्रोल में हो सकती हैं, कुछ हो ही नहीं सकती सिरे से, जो हो सकती हैं उसको भी नहीं आने दे रहा। ये अपने इश्क माशके के अंदर जो है वो पड़ा हुआ है, ये बहन भाई बने हुए और इश्क माशके के अंदर चले हुए। यहाँ पे जनरल रानी वाला सीन चल रहा है, दिन को मौलवी बना हुआ है, शाम को ये प्राइवेट जेटों के अंदर इसने ड्रामे मचाए हुए हैं। ये भी सऊदिया के पास जाके जो भी कह रहा है, सऊदिया दे रहा है कोई डॉलर शालर इनको, देगा तो कहां से देगा? सऊदिया से शिप आ रही थी ऑयल की भरी हुई, वो भाई वो रस्ते में इन्होंने, पीटीवी ने रिपोर्ट किया कि ईरान ने हिट कर दी है। तो ईरान तो जाहिर बात है कि अगर आपको लग रहा है कि वो बर्दाश्त इसको करेगा तो वो तो नहीं करेगा। और ईरान के वो रशियन इंटेलिजेंस है, ये तो रिपोर्ट कंफर्म है कि रशियन इंटेलिजेंस ईरान को सपोर्ट कर रही है, और चाइनीज नेविगेशन सिस्टम उनको सपोर्ट कर रहा है, बैडू। तो चाइना रशिया उनके साथ अगर खड़ा हुआ है, तो ये मामला पाकिस्तान अमेरिका तो चलो बर्दाश्त कर लेगा, दूर है इसराइल भी चलो बर्दाश्त कर लेगा। और भाई तुम किस चक्कर के अंदर दरमियान में चौधरी बन गए, और पंगा तुमने जाके अफगानिस्तान में लिया और वो भी तुम डिलीवर नहीं कर सकते। तो अमेरिकन को भी पता है, वो कहते हैं कूड़ मारता है हमारे साथ। एक इस लेवल के ऊपर कूड़ नहीं मारा जाता, झूठ नहीं बोला जाता। वो कह रहे हैं बार बार कूड़ मारा, तो इस टाइम आ गया अभी कि इसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, और कोर कमांडर्स अपनी सर्विसेज पेश कर रहे हैं। अब उन्होंने सेलेक्ट करना है, फीडबैक्स वगैरह जा रही हैं कि किसको सेलेक्ट करना है, कौन बेहतर है, कौन बंदा जो है वो संभालेगा सिचुएशन को। बिकॉज स्ट्रीट्स जो संभाल सकता है, जो सिचुएशन को संभाल सकता है, उसी बंदे के ऊपर हाथ रखा जाए। और अमेरिकन इंटेलिजेंस कम्युनिटी में भी पाकिस्तानी बैठे हुए हैं जो वहीं पे बॉर्न एंड ब्रॉट अप तो हैं, लेकिन वो भी चाहते हैं कि कोई ऐसा बंदा हमें कम से कम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करे, जो बंदा कम से कम उसकी कोई ठुक तो हो उस बंदे के अंदर। इमरान खान वो कहते हैं आता था, जो बात करता था, और भाई हमें भी फख्र होता था कि हम पाकिस्तानी ओरिजिन के हैं। इमरान खान जब सदर ट्रंप से मिलता था आके, तो लेकिन यार ये कोई बंदा, ये तो इस तरह लेटा हुआ, और ये बहुत कुछ करवा सकता था, कख नहीं करवा सका, क्योंकि चोर है सारे के सारे। और ये बात फौज के अंदर भी फैल चुकी है, और जब कोर कमांडर लेवल के ऊपर जाके
یہ سروسز پریزنٹ کی جاتی ہیں کہ جناب اسی آزانا سانو موقع دیو, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ بغاوت واقعی سر اٹھا رہی ہے. اور بغاوت کو جو جسٹیفیکیشن ہے وہ یہی ہے کہ نیچے لیول کے اوپر آج کوئی بھی کور کمانڈر اس کو امریکہ اگر تھپکی دیتا ہے کہ ٹھیک ہے تو آ جا, اور کان سے پکڑ کے وہ آصم منیر کو سائٹ کے اوپر کرے, نعمان خٹک کیا کر لے گا بھائی؟ عامر احسن نواز جو ہے وہ اپنی آپ کو دیکھے گا یا اس کو بچائے گا 10 کور کمانڈر؟ اس کے جو لائلسٹ جنرل ہے وہ چیف آف جنرل سٹاف ہے, وہ اس کے پاس ٹروپس اگر اس کو لگتا ہے کہ ٹرپل بریگیڈ کمانڈ اس کی مرضی کے اوپر سن لے گا, نہیں, وہ 10 کور کمانڈر کی سنے گا بھائی. اور اس کو لگتا ہے کہ ملٹری سیکٹری اس کو بچا لے گا, تو غلط لگتا ہے. جس دن یہ فیصلہ ادھر سے آئے گا اس کو سیف ایگزٹ آف کورس پہلے آفر کریں گے نا کہ تو نکلا, یہ بھاگ جائے گا بھائی. یہ اسی پرائیویٹ جیٹ کے اندر بھاگے گا اور یہ جیٹ اس کو چھوڑ کے آ جائے گا یہیں یو کے میں کہیں امریکہ وغیرہ میں. یہ بات میں آپ کو بتا دوں, یہ معاملات اسی طرف جا رہے ہیں جو میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں, اور یہ میں آپ کو کنفرم بات بتا رہا ہوں جنہوں نے آفر دی ہے. اینڈ آف کورس میرا اس کے اندر ایک رول ضرور فیڈ بیک کورابریشن کا ہے, اس لیے انسائٹ مجھے ہے, اور میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور نام میں نہیں, آئی ایم ناٹ ایٹ لبرٹی ٹو ٹیل دا نیمز, اور پتہ چل جائے گا. گز دے دا میدان دے, آؤ کا نا, کتنی دیر کی بات ہے, لگ پتہ جائے گا آپ کو سامنے. اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ عاصم منیر کنٹرول میں ہے پاکستان کے, تو پاکستان کی سڑکیں دیکھ لیں آپ اگلے 4-5 دن میں, مزید دیکھ لیجیے گا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ عاصم منیر کنٹرول کے اندر ہے تو غزہ اس فوج کے کنٹرول میں ہے, تو کیوں نہیں غزہ فوج بھجوا سکا؟ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ طالبان کے کنٹرول کے اندر ہے تو بگرام ایئر بیس یہ دے دیتا نا, نہیں دے سکا. تو گیم از آن, گیم از آن مائی ڈیئر, گیم از آن. لائیو سٹریم کے اندر جو گیم ہے اور ایران کی سچویشن کا اس گیم سے براہ راست تعلق بن گیا. سچویشن پاکستان کی سٹریٹس میں اسکیلیٹ کرے گی, اسی کا درمیان کاروائی ڈل جائے گی. تو اس لیے میں لائیو سٹریم کے اندر جو ہے وہ ابھی تقریباً آپ دیکھیں کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ ابھی 2-3 گھنٹے کے اندر میں آپ کے ساتھ لائیو سٹریم پہ ایک اوپر بات کرتا ہوں, ٹھیک ہے جی. اور میں آپ کو جو ڈے 7 کی جو ڈیولپمنٹس ہیں اور جو اے آئی جس طرح استعمال کر کے فیل ہو رہی ہے, اور بلڈ اینڈ واٹر, تیل پانی مکس ہوا ہے, بلڈ اینڈ واٹر کا ڈیفرینشیشن نہیں ہو رہا, ٹھیک ہے, اس کو ڈیفرینشیٹ نہیں کر پا رہا اے آئی. اینڈ آف کورس اس کے ساتھ ساتھ ایران کی طرف سے جو سیریس اس وقت تھریٹس ایگزسٹ کرتی ہیں, باہر تو نہیں پتا, لیکن ریجن کے لیے, پاکستان کے لیے وہ کیا ہے, امریکہ تک بے بس ہو چکا ہے. ثبوت میں پرووائڈ کروں گا آپ کو لائیو سٹریم سیشن کے اندر آج چند معاملات کے اوپر, اور یہ لمبی چلنے والی ہے جنگ, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. یہ عاصم منیر کے بس کا روگ نہیں ہے, اور اس درمیان میں آپ ایران میں رجیم چینج کرنے چلیں, بہت سے ملکوں کے اندر رجیم چینج ہو جائے گی. تو لیٹ می گیٹ بیک ٹو یو آن دیٹ. جلدی ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.